وہ جو ہے وہ 9 मई کی दहशत गर्द है, कौम की बेटियां हैं। कौम की बेटियों ने 9 मई किया है, क्या फ़र्क पड़ता है, मैं भी कौम की बेटी हूँ। मैं आज पूछने आई हूँ अदलिया से, मरियम नवाज शरीफ कौम की बेटी है? मरियम औरंगज़ेब कौम की बेटी है? सानिया आशिक के वालिद साहब की जो है वो तस्वीर के साथ उसको स्कैंडलाइज किया गया, वो कौम की बेटी है? हिना भट्ट कौम की बेटी है? मैं कौम की बेटी हूँ। हमें इंसाफ कौन देगा? मेरा सवाल ये है कि इसी हाई कोर्ट में रिवायत है, इस हाई कोर्ट में हो या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो, रिवायत है कि पिटीशन दायर होती है, एग्जैक्टली 3 मिनट के अंदर उसको नंबर लगता है, 15 मिनट के अंदर अंदर जो है वो फिक्स होके इंसाफ मिल जाता है उनको। मैं पूछने आई हूँ कि जी इंसाफ जो है वो सिर्फ तरीके इंसाफ को मिलना है या ये इंसाफ जो है वो किसी और के लिए भी है? कोई और एग्रीव्ड पर्सन भी यहाँ इन अदालतों से इंसाफ ले सकता है? मैं इंतज़ार करूँगी जी, मैं यहीं बैठी हूँ, मैं इंतज़ार करूँगी और टाइम देखूँगी कि मेरी पिटीशन जो है उस पर कितनी देर में नंबर लगता है और कितनी देर में मुझे सुना जाता है। मैं इन पर्सन पेश होने आई हूँ और मैं अपनी गुजारिशात खुद पेश करूँगी। अब ये एक कि मेरी अपनी हुकूमत है, फेडरल गवर्नमेंट मेरी है, फेडरल गवर्नमेंट जो है वो उसको जो है वो खुद एक्शन लेना चाहिए, बिल्कुल लेना चाहिए, वो ले भी लेंगे। होगा क्या कि वो 15 मिनट के अंदर जो है वो उड़ा दिया जाएगा, कहेगा ये छोड़ दें, FIA का नोटिस मुअत्तल किया जाता है। तो मैं आज अदालत से इजाज़त लेने आई हूँ कि जनाब इजाज़त है कि हम भी अपनी तहफ़्फ़ुज़ कर लें अपने लिए, क्या इजाज़त है कि हमारी भी कोई इज़्ज़त है मुआशरे के अंदर? मेरी भी एक बेटी है, मुझे उसकी शादी करनी है। ये जो औरतें रोज़ जलील होती हैं जिनका ताल्लुक तरीके इंसाफ से नहीं है, क्या वो कौम की बेटियां नहीं हैं? उनके लिए कौन सा जज जनाब 5 मिनट के अंदर जो है वो सुनेगा? यहाँ पे अदालती टाइम ख़त्म होने के बाद तातीलात के बीच में सिर्फ एक पार्टी की पिटीशंस लगती हैं। आज मैं इंसाफ का दरवाज़ा खटखटा के आजमाने आई हूँ कि क्या ये इंसाफ हमारे लिए भी है, ये तरीके इंसाफ के लिए है। और आज ये वंस फॉर ऑल तय हो जाना चाहिए कि क्या ये जो रिलीफ कौम की बेटियों को मिलता है, कौम की बेटियां एक स्पेसिफिक पार्टी की हैं या बाकी भी कौम की बेटियां हैं। अब ये जो नोटिसेस हैं जिसको बड़ी आसानी से बगैर सोचे समझे जिनको जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है, मुअत्तल कर दिया जाता है। और आज मैंने ये भी पूछना है कि जनाब हद तक इज्जत का कानून, मेरा सवाल आप सबसे भी है जो मीडिया के लोग हैं, जो आज़ादी राय के अलम बरदार हैं, जिन्होंने वो हमें प्रिजम्पशन है कि हमारे खिलाफ इस्तेमाल होगा इसलिए हमने उसको चैलेंज कर दिया है और उसकी मुख्तलिफ शिकें जो है वो जज साहब ने मुअत्तल करके उसके बाद जज साहब पता नहीं छुट्टियों पे शायद चले गए, क्योंकि ये गर्मी की छुट्टियां जो हैं वो सिर्फ हमारे लिए हैं, बाकी एक पार्टी के लिए गर्मी की छुट्टियां किसी अदालत में नहीं है। तो वो जो शिकें मुअत्तल हुई हैं, अब मैं पूछना चाहती हूँ कि जनाब साढ़े लिए की हुक्म है? अब डेफेमेशन लॉ हम बना नहीं सकते, अपनी इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें यहाँ अदालत में पता नहीं कितनी देर इंतज़ार करना है, हमारी कोई सुनवाई होगी नहीं होगी। हमारे लिए जो है ये जो इंसाफ का दोहरा मेयार है ये आज पूरी दुनिया देखेगी। मुझे कहा जाता है, मुझे कल से मेरी पार्टी के लोगों ने भी, बाकी लोगों ने भी कहा आप कानूनी कार्रवाई नहीं करती। भाई कानूनी कार्रवाई करते हैं, कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ने नहीं दी जाती। एक पॉलिटिकल ये उनका वतीरा है, ये आज हो रहा है कि आज जर्नलिस्ट जो है हमारी आसमा शराजी के खिलाफ गंदी घटिया कैंपेन्स आज भी नहीं चल रही, गरीदा फारूकी जो है उसके खिलाफ नहीं चल रही, लेकिन जो इनके साथ खवातीन बैठी हैं सिर्फ उनकी इज्जत है, सिर्फ वो जो है उनको इंसाफ मिल सकता है। सो मैं भी समझती हूँ ये मेरा भी इदारा है, मैं भी यहाँ वकालत करती रही हूँ, मेरा भी लाइसेंस यहाँ का है कि मुझे भी जो है ये अदालत उसी तरह इंसाफ देगी कौम की बेटी समझकर, जिस तरह जरताज गुल, वो छोटी नई फितनी है, पता नहीं क्या नाम है उसका, और वो 2-4 और जो हैं, ये सब जो कौम की बेटियां हैं जो 9 मई की दहशतगर्द है, दहशतगर्दी करके इनको इंसाफ मिल सकता है जो इनके मुताबिक इंसाफ है। तो मैं जिसको खामखा कल इसलिए कि मैं जो है वो PTI की जो है वो उसके खिलाफ बोलती हूँ, तो ये एक बुरी खबर है PTI के लोगों के लिए। उज़्मा जाहिद बुखारी को उसके वालिद साहब ने ये तरबियत दी है कि आप जो एक पाकिस्तान के माशरे का हिस्सा है कि आप औरत की कैरेक्टर असैसिनेशन करें उसका मुंह बंद करने के लिए। मेरे ऊपर जब भी ऐसे ऐसे अटैक होते हैं अल्लाह के करम से मैं और मजबूत होकर खड़ी होती हूँ। और आज आप देख रहे हैं कि मैं आज ये रात को ये बात सब हुआ और आज मैं सुबह यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में खड़ी हूँ और मेरी लीडर वो मरियम नवाज है जो किसी भी तरह के घटिया वाहियात हरबों के बावजूद इस वक्त सिर झुका के अपना काम कर रही हैं। और पंजाब के लोगों को एयर एम्बुलेंस है, फ्री अद्वियात हैं, लैपटॉप्स हैं, फ्री बाइक्स हैं, बच्चियों को वर्चुअल पुलिस स्टेशन हैं, बच्चियों को जो है वो इंसाफ देने की, तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश कर रही हैं। बट ये इस अमारत का भी जो फ़र्ज़ है तमाम औरतों के लिए अक्रॉस द बोर्ड
وہ فرض جو ہے وہ ادا ہونا چاہیے، اور میں انتظار کروں گی جی کہ مجھے جو ہے، اور یہ ہم ٹائم دیکھیں گے کتنے بجے ہوئی ہے جی ہماری پٹیشن، آدھا گھنٹہ ہو گیا جی. تو میں ان خوش قسمتوں میں سے نہیں ہوں جی جن کی پٹیشن جو ہے وہ 3 منٹ میں لگ جائے، نمبر لگ جائے اس کا، 10 منٹ کے اس میں اس کی عدالت میں پیشی ہو جائے اور مختلف 12 منٹ کے اندر انصاف مل جائے. تو میں ان خوش قسمتوں میں سے تو نہیں ہوں کہ جس کی جو ہے وہ 3 منٹ کے اندر نمبر لگ جائے. دیکھتے ہیں جی کہ ہمیں ہماری پٹیشن کو نمبر کتنے بجے لگا. ہمیں اجازت ہے کہ ہم کو کاروائی کر لیں. کیا کیا ہے اس درخواست میں؟ دیکھیں اگر آپ آتے ہیں تو جج صاحب نے یہ کہنا ہے کہ آپ متعلقہ فارم سے رابطہ کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے متعلقہ وہ ایف آئی سائبر کرائم ایکٹ کے طریقہ کاروائی ہوگی، تو وہ آپ کو عدالت کیا اجازت دے گی؟ وہ تو آپ کو میرے پیارے بھائی میرے بچے، اتنی آپ کی شاید اسٹینڈنگ نہیں ہے صحافت میں جتنا میں یہاں انہی راہداریوں میں رول چکی ہوں، ٹھیک ہے جی. اور 2000 سے میرا لائسنس جو ہے یہاں کا ہے، تو 24 سال مجھے ہو گئے. مجھے پتا ہے پریئر کیا کرنی ہے، مجھے پتا ہے گزارش کیا. میں آپ مجھے اجازت تو دے رہی ہیں، اظہار رائے کی آزادی تو میری گزارش یہ ہے کہ میں نے 3 پریئرز کی ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ ایف آئی اے کو پابند کیا جائے کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے مجھے انصاف دیا جائے. اور یہ اس لیے بھی ضروری ہے، جیسے میں نے گزارش کی کہ بعد میں جو یہاں پہ آ کے وہ میرا ایف آئی اے کا نوٹس سیٹیسفائیڈ ہونا ہے اور میری بےزتی ہونی ہے، تو پہلے اجازت ہی مانگ لیتی ہوں کہ سر یہ اجازت دے دیں کہ وہ پیاری ایک چہیتی مظلومہ معصومہ پارٹی جو ہے اس کے خلاف کوئی ایکشن لے لیں. یہ میں نے اس لیے تو کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کرنے جا رہی ہوں، چونکہ مجھے پتا ہے ہونا کیا ہے. دوسرا کہ وہ جو رواج ہے نا کہ وہ بڑے بڑے دہشت گرد جو آج باہر بیٹھ کے انقلابی ہوئے ہوئے ہیں، یا ملک سے بھگا دینا اور بھاگ جانا بڑا آسان ہے. شہباز گل ہو، شہزاد اکبر ہو، یہ موہت پیر زادہ ہو، یہ سارے کس کی اجازت سے ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں مجھے بتانے کی ضرورت ہے. اور وہ آج بیٹھ کر ملک کے لیے کتنی حب الوطنی کا ثبوت دے رہے ہیں مجھے بتانے کی ضرورت ہے. تو یہ اسی لیے میں جو ہے وہ آئی ہوں، اور مجھے ذرا موقع تو دے کہ میں بھی جا کے عدالت کے اندر مظلومہ اور معصومہ جو ہے پیش ہو سکوں، اور جا کر میں بھی بتا سکوں کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. قوم کی بیٹی جو ہے، ہم بھی کچھ چھوٹی موٹی قوم کی بیٹیاں، اتنی بڑی ہیروئنوں کی طرح کی قوم کی بیٹیاں نہیں ہوں گی، لیکن ہم بھی قوم کی بیٹیاں. پی سی ایل میں ان کے نام ڈالے جائیں، نمبر 2. اور نمبر 3 یہ ہے کہ ایف آئی اے کو جو ہے 10 دن کے اندر اندر اس کے اوپر کارروائی کا پابند کیا جائے. اور یہ میں اس لیے یہ کرنے کے لیے آئی، میں بھی وکیل ہوں، تھوڑا بہت میں نے بھی وکالت سیکھ لی، اور پاکستان کے حالات کے بعد تو بہت ہی پتہ لگ گیا. اس لیے اب جب میں 10 دن کی یہاں سے اجازت اگر مجھے مل جائے لے کے جاؤں گی، تو پھر ہوپ فلی کہ اسلام آباد کے اندر جو انصاف پسندی کی نہریں بہ رہی ہیں ان میں سے ڈبکی لگا کے ان کو انصاف نہیں ملے گا. آج تک نون لیگ کو بڑی جگہ سے انصاف ملا ہی نہیں. اچھا، اور بہت کچھ پتہ ہی نہیں چلا. اچھا آپ کو پتہ نہیں ہے؟ ہاں مجھے نہیں پتا چلا. عدالتیں 12 بجے آپ کے لیے لگی تھی. اچھا ایک دفعہ نہیں ایسے نہیں چھوڑنا نہیں. اب نہیں ایسے نہیں بھائی، ایسے چھوڑنا نہیں. اسی عدالتوں کی بڑی تعریف کرتے ہیں. ہاں آج اب ان کو کرٹیسائز کر رہی ہیں نہیں اور ان کو ڈی مورلائز کرنے ایسے کی کوشش کر نہیں، رہی میں ہیں. نے بالکل کسی کو ڈی مورلائز نہیں کیا. میں تو بھائی اپنے لیے کشکول پھیلا کے آئی ہوں کہ مجھے بھی انصاف فراہم کر دیا جائے. میں نے تو ایگزامپلز دی ہیں کہ اگر زرتاج گل 9 مئی کے بعد قوم کی بیٹی ہے، اگر وہ جو 2 ہیروئنیں جو ہیں وہ قوم کی بیٹیاں ہیں جنہوں نے 9 مئی کیا، میں نے تو 9 مئی نہیں کیا. میں نے کسی گاڑی کو آگ نہیں لگائی، میں نے کسی کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ نہیں کیا، میں نے کسی فوجی تنصیبات پہ حملہ نہیں کیا. لیکن میرے ساتھ جو ہو رہا ہے مجھے بھی انصاف ملنا چاہیے. اور میری گزارش یہ ہے کہ یہ آپ لوگ جب خاص طور پہ آپ جیسے سینئر رپورٹر، چونکہ آپ کے ساتھ میں نے بہت مجھے پرانا وقت یاد آ گیا آپ کو دیکھ کے، کہ کیا پاکستان کی تاریخ میں عمران خان کے علاوہ کسی کو 1.5 منٹ کے اندر 16 ضمانتیں ملی ہیں؟ بتا دیں. اگر ملی ہیں تو مجھے بتا دیں. اگر گھر بیٹھے ہوئے جو پری اریسٹ بیل ہے اتنی ایکسٹینشن جتنی عمران خان کو ملی ہے کسی اور لیڈر کو ملی ہیں؟ بتا دیں. اور اگر جو ہے، ہاں وہ مجھے یاد آ گیا، وہ ہیروئن جو ہے وہ چھوٹنے کے بعد وہ کل پرسوں وہ چیمبر میں گئی ہے جج صاحب کے کہ میں آپ کو سلیوٹ کرنے آئی ہوں کہ آپ نے عدت میں جو کیس کا فیصلہ بڑا اچھا کیا ہے. سر مجھے بھی دے دیں کوئی، میں بھی ذرا کسی چیمبر کے اندر جا کے میں بھی جج صاحب کو کسی کو کہا ہوں آپ نے بڑا اچھا کام کیا. یہ سہولتیں ساری انہی ہیروئنوں کے لیے ہے. اور وہ ہیروئنیں جو ہیں وہ ہماری تذلیل کر کے، ہماری فیک ایڈیٹڈ ویڈیوز لگا کے ہمیں جو ہے وہ ڈیمین کریں، اور اس کی اجازت ہونی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں نا، میں آج بھی تعریف کر رہی ہوں، میں آج بھی کہہ رہی ہوں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ 3 منٹ کے اندر میری پٹیشن کیوں نہیں لگی؟ ان کی لگتی نہیں ہے.
घंटे से ज्यादा हो गया है पिटीशन दायर किए, मेरी पिटीशन अभी तक क्यों नहीं लगी? मैडम ये बता दें कि तारीख में कभी ऐसा भी नहीं हुआ आज आप यहाँ पे रुकेंगी और उसके साथ साथ ये बताया जाए कि पीटीआई और पीएमएलएन की खवातीन के लिए आप यहाँ पर आई हैं कि उनको इंसाफ मिल रहा है सबको। और पीएमएलएन को नहीं मिल रहा, और जो आम वर्कर या आम खतून है सबके लिए आई हूँ। उसके लिए जो यहाँ पर मैं सबके लिए आई हूँ, अदालतों को सेंसिटाइज करने के लिए आई हूँ और अदालतों को ये रियलाइज कराने के लिए आई हूँ कि पाकिस्तान के अंदर डेफोमेशन का लॉ बहुत ज़रूरी है। इस तरह से लोगों की पगड़ियाँ उछालने की, औरतों की तज़हीक करने की वन साइडेड परमिट किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास नहीं होना चाहिए, और जो भी करे उसको इसकी सजा मिलनी चाहिए। ये बराए मेहरबानी ये शिके मुअत्तल करके छुट्टी पे चले जाना, ये अब मुझे बता दें मेरे पास फोरम क्या है, मैं क्या करूँ? अच्छा मैडम ये बता दें कि पाकिस्तान में कभी भी ऐसा भी नहीं हुआ कि 50 रुपए के स्टाम्प से कोई बाहर गया, और कभी ऐसा भी नहीं हुआ किसी लीडर के ऊपर 200 से व्हाट्सएप आया। अच्छा क्या याद करा दिया तुम्हें, जिसने भी याद कराया अच्छा किया। मेरी गुजारिश ये है कि भाई आप जो है वो जिसने आपको बताया ना, उसको जाके तुमने कहना है कि तुमने मुझे मरवा दिया था, इसलिए कि वो जो है ना वो जिस अदालत ने दिया था वो एक्सेप्ट किया था। बेटे आप जज तो नहीं हो ना, बाअदालत जनाब आपके तो नहीं हुआ था। जिस जज साहब को, अगर जज साहब को इतराज नहीं था और जिस हुकूमत के होते हुए वो गए थे, जिन्होंने तुम्हें व्हाट्सएप भेजा, उनको कहना मेरी बेइज्जती कराई है तुमने आज। थैंक यू जी।